नाज़रीन, इसराइल पर यमनी हौसियों की जानिब से बैलिस्टिक मिसाइल हमला किया गया है। तेल अवीव एयरपोर्ट बंद कर दिया गया, जबकि सायरन बजना शुरू हो गए और मुतअद्दिद लोग बंकर्स में चले गए हैं। बेन गोरियन एयरपोर्ट पर मिसाइल हमला इसराइली दिफाई निज़ाम के लिए शर्मिंदगी का बायस है। ये आवाज़ें इसराइल के अंदर से उठ रही हैं। गजा पर इसराइली हमले तेज करने की तैयारी, हजारों सिहोनी फौजियों को तलब करने का मंसूबा मंजूर। गजा में गजाई किल्लत के बायस एक और बच्ची चल बसी। फाका कशी से शहीद होने वालों की तादाद 57 हो गई है। आप देख रहे हैं 92 डिजिटल और मैं हूं ज़ौक अहमद। नाज़रीन, हौसियों की तरफ से इसराइल पर मिसाइल हमले जारी हैं। इसराइल में 269 मकामात पर फजाई हमले के सायरन बजे और मिसाइल के बाज़ हिस्से करीबी इलाके में गिरने की बिना पर तेल अवीव एयरपोर्ट बंद कर दिया गया है। हौसी तर्जुमान याहिया सरी ने टेलीग्राम पर एक बयान में कहा है कि उनके ग्रुप ने आज सुबह तेल अवीव के करीब बेन गोरियन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल से हमला किया है। बयान में दावा किया गया है कि यह हमला अपने हदफ को कामयाबी से निशाना बनाने में कामयाब रहा और बैनुल-अक़वामी एयरलाइंस को खबरदार किया गया है कि वो इस गैर महफूज एयरपोर्ट से गुरेज करें। बयान के मुताबिक यह हमला मजलूम फलस्तीनी आवाम की हिमायत में किया गया और इसराइल के गजा में जारी नस्ल कुशी के जुर्म का जवाब है। जबकि तेल अवीव के सियासी तज्जियाकार ऑरी गोल्डबर्ग का कहना है कि बेन गोरियन एयरपोर्ट कॉम्प्लेक्स पर मिसाइल हमला इसराइल के लिए खासा शर्मिंदगी का बायस है, खास तौर पर इसलिए कि इसराइल ने अपने स्ट्रेटेजिक दिफाई निज़ाम पर बहुत फख्र किया है। उन्होंने अल जजीरा से बात करते हुए कहा कि इसराइल दुनिया को अपने आयरन डोम और दूसरे जदीद मिसाइल डिफेंस सिस्टम्स की कामयाबियां दिखाता रहा है। यही वो शोबा था जहां इसराइल समझता था कि वो वाकई कामयाब है। वो इस किस्म का हमला होना और वाकई बहुत बड़ा हमला होना ये शर्मिंदगी की बात है। उन्होंने ये भी कहा कि इस हमले के इसराइली माशरे पर गहरे असरात मुरतब हुए हैं। एक मिसाइल यमन से फायर हुआ, जाहिर है वो नुकसानदेह हो सकता है, लेकिन बहरहाल वो सिर्फ एक मिसाइल था और सिर्फ एक मिसाइल ही इसराइल को हिलाकर रख देता है। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इसराइली माशरे और उसके इदारे जैसे कि फौज इस वक्त कितनी कमजोर बुनियादों पर खड़े हैं। जबकि नाज़रीन, इसराइली मीडिया ने हफ्ते को रिपोर्ट किया है कि गजा के वसी हमले से कबल इसराइल ने हजारों रिजर्व फौजियों को तलब कर लिया है। जबकि वजीर आजम नेतन्याहू ने फायरबंदी में सालसी करवाने वाले मुल्क कतर पर तनकीद की है। इसराइली फौज ने रिजर्व फौजियों को अहकामात भेजना शुरू कर दिए हैं ताकि वो इन एहलकारों की जगह ले सकें जो जबरी तौर पर भर्ती किए गए या फाल ड्यूटी पर इसराइल और मकबूजा मगरबी किनारे में तैनात हैं। रिजर्व फौजियों को तलब करने का मकसद फौजियों को दोबारा गजा भेजना है। कतर, जहां हमास का सियासी दफ्तर कायम है, उसने जनवरी में नाफिज होने वाली फायरबंदी के मुआहिदे में अमरीका और मिस्र के साथ मिलकर सालसी की थी। तहम गुज़िश्ता चंद हफ्ते से नए मुआहिदे की कोशिशें ताअत्तुल का शिकार दिखाई देती हैं। नेतन्याहू ने गैस से मालामाल इस खलीजी रियासत पर दोगली बातों के जरिए दोनों तरफ खेलने का इल्जाम लगाया। एक्स पर पोस्ट में नेतन्याहू ने कहा कि कतर को फैसला करना होगा कि वो तहजीब के साथ है या हमास के जुल्म के साथ। इसराइली वजीर आजम, जो अपने इंतहाई दाएं बाजू के हमायतियों के दबाव में हैं और जिनकी हिमायत के बगैर उनकी इत्तेहादी हुकूमत खत्म हो सकती है, गजा में दोबारा शुरू होने वाली कार्रवाई के बाद से हमले जारी रखने के मुतालबात में मजीद शिद्दत ला रहे हैं। जबकि कतर ने इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू की जानिब से हमास और इसराइल के दरमियान जंगबंदी मुज़ाकरात में बतौर सालिस दोहरे खेल के इल्जाम को मुस्तरद करते हुए कहा है कि अब तक इस ही की कोशिशों के नतीजे में यरगमालियों की रिहाई मुमकिन हो पाई है। बयान में कहा गया कि जंग के आगाज से कतर ने अपने शराकतदारों के साथ करीबी हमाहंगी में काम करते हुए सालसी की काविशों की हर मुमकिन हिमायत की कोशिश की है, जिसका मकसद लड़ाई खत्म करना, शहरियों की हिफाजत और यरगमालियों की रिहाई को यकीनी बनाना है। माजिद अल अंसारी ने कहा कि इसराइल ये बताए कि क्या यरगमालियों को फौजी कार्रवाइयों के जरिए रिहा किया गया। 138 यरगमाली रिहा किए गए, वो किसकी बदौलत किए गए या सालसी और उन कोशिशों के जरिए किए गए जिसमें कतर पेश रहा है। माजिद अल अंसारी ने कहा कि झूठी मालूमात पर मबनी मुहिम और सियासी दबाव को इस्तेमाल करके कतर को लोगों के हकूक और बैनुल-अक़वामी कानून की बालादस्ती के लिए खड़े होने से कोई नहीं रोक सकता। जबकि इसराइल की जानिब से गजा में जंग मुसलसल जारी है, तहम अब इस जंग की मुखालिफत में इसराइल के अंदर ही कई आवाजें उठने लगी हैं। इसकी हालिया मिसाल इसराइल की रिजर्व फौज के एहलकारों का जंग बंदी के लिए खुला खत है। हालिया हफ्तों के दौरान इसराइली फौज के तमाम शोबों से ताल्लुक रखने वाले हजारों रिजर्व फौजियों ने ऐसे खतूत पर दस्तखत किए हैं जिनमें नेतन्याहू की हुकूमत से जंगबंदी करने का मुतालबा किया गया है
اور انہیں ان 59 بقایا یرغمالیوں کی واپسی کے لیے معاہدہ کرنے کا کہا گیا جو تاحال حماس کی قید میں ہیں۔ ان خطوط پر دستخط کرنے والوں میں شامل ڈینی یاتون سمیت متعدد افراد وزیر اعظم کے پرانے ناقدین میں سے ہیں۔ ان میں کچھ وہ افراد بھی ہیں جو 7 اکتوبر 2023 کو حماس کے اسرائیل پر حملے سے قبل شروع ہونے والے حکومت مخالف مظاہروں میں شریک رہے۔ ڈینی یاتون کہتے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ نیتن یاہو کو سب سے زیادہ اپنے ذاتی مفادات کی فکر ہے۔ ان کی ترجیحات میں سب سے اوپر ان کے مفادات اور اپنی حکومت کو برقرار رکھنا ہے، نہ کہ یرغمالیوں کی رہائی۔ تقریباً 18 ماہ پہلے بہت کم اسرائیلی ایسے تھے جو جنگ کے جواز پر سوال اٹھاتے تھے اور ان کا مقصد حماس کو شکست دینا اور یرغمالیوں کو واپس لانا تھا۔ جنوری 2025 میں جنگ بندی کے معاہدے اور اس کے بعد 30 سے زائد یرغمالیوں کی واپسی نے بہت سے لوگوں کے لیے یہ امید پیدا کی کہ شاید جنگ جلد ختم ہو جائے گی، لیکن جب اسرائیل نے مارچ کے وسط میں جنگ بندی ختم کر کے دوبارہ لڑائی کا آغاز کیا تو لوگوں کی یہ امیدیں ٹوٹ گئی۔ یہ صورتحال اپنی جنگیں لڑنے کے لیے بڑی حد تک ریزرو اہلکاروں پر انحصار کرنے والی فوج کے لیے بحران کی صورت اختیار کر چکی ہیں، بالکل اسی طرح جس طرح 1982 کی لبنان کے ساتھ پہلی جنگ کے بعد اسرائیل کو سامنا رہا تھا۔ نیتن یاہو کے مطابق ریٹائرڈ افراد کے انارکی پھیلانے والے، شور مچانے والے ایک بے ربط چھوٹے سے گروہ نے یہ پروپیگنڈا پھیلایا ہے، جن میں سے اکثر نے سالوں سے ملک کی کوئی خدمت نہیں کی، مگر سروے سے یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ احتجاجی خطوط عوامی رائے کی ایک بڑھتی ہوئی سوچ کی عکاسی کر رہے ہیں، جس میں باقی ماندہ یرغمالیوں کی رہائی ہر چیز پر مقدم رکھنے پر زور دیا گیا۔ تل ابیب میں 1 سال سے زائد عرصے سے جنگ مخالف مظاہرے زور و شور سے جاری ہیں، جن میں جنگ مخالف اوپن لیٹرز کے باعث پیدا ہونے والی گرما گرمی کے دوران اس طرح کے جذباتی مناظر نے حکام کو بظاہر پریشان کر دیا ہے۔ 20 اپریل کو پولیس نے مظاہرین کو بتایا کہ مظاہروں میں غزہ کے بچوں یا شیرخوار کی تصاویر اٹھانے کی اجازت نہیں دی جائے گی، جبکہ نسل کشی جیسے الفاظ پر مبنی پوسٹرز بھی پابندی کے اندر شامل ہوں گے۔ جبکہ ناظرین، غزہ میں اسرائیل کی جانب سے امداد لے جانے والے اس پر پابندی کے باعث 9000 سے زائد بچے شدید غذائی قلت کا شکار ہیں۔ امدادی سامان کے سینکڑوں ٹرک بارڈر پر غزہ میں داخلے کے منتظر ہیں، تاہم صہیونی حکومت کی جانب سے انہیں داخلے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے۔ اسرائیل کی غزہ میں امداد کی فراہمی پر پابندی کے حوالے سے امریکی میڈیا کا کہنا ہے کہ غزہ میں امداد کی فراہمی کا نظام بنانے کے لیے امریکہ اور اسرائیل رابطے میں ہیں۔ امریکہ اور اسرائیل ایسا نظام چاہتے ہیں جس میں امداد حماس تک نہ پہنچ پائے۔ امریکی میڈیا کے مطابق اس مقصد کے لیے امریکہ اور اسرائیل ایک نئی بین الاقوامی امدادی تنظیم سے بات چیت کر رہے ہیں۔ یاد رہے کہ اسرائیل نے 2 مارچ سے غزہ میں ہر قسم کی امداد کی فراہمی پر پابندی لگائی ہوئی ہے۔ 2 روز قبل غزہ کے لیے امدادی سامان اور رضاکاروں کو لے جانے والے بحری جہاز پر بین الاقوامی بحری راستے پر بھی بمباری کی گئی تھی۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق بین الاقوامی فلاحی تنظیم کا کہنا تھا کہ مالٹا کے بین الاقوامی پانی میں غزہ کے لیے امدادی سامان اور رضاکاروں کو لے جانے والے بحری جہاز پر ڈرون کے ذریعے بمباری کی گئی ہے۔ جبکہ اس حوالے سے جو مزید تفصیلات اب تک سامنے آئی ہیں اس میں یہ چیزیں بھی ہیں کہ یہ تمام تر امدادی سامان صرف اس لیے نہیں پہنچنے دیا جا رہا کہ وہاں پر جو لوگ موجود ہیں، اسرائیل یہ نہیں چاہتا کہ ان تک یہ امداد پہنچے اور ایک وہ نارمل زندگی گزار سکیں۔ اور یہ بات ہم بار بار کر چکے ہیں کہ اسرائیل وہاں پر نسل کشی چاہتا ہے، اور نسل کشی کے یہی مناظر ہوتے ہیں جو ہم اس وقت غزہ کے اندر دیکھ رہے ہیں۔ اور بھوک سے اب تک وہاں پر تقریباً 57 افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ اب جو لوگ امداد غزہ کو بھیج رہے ہیں وہ یہ یقینی بھی بنائیں کہ یہ امداد ان تک پہنچے، ان تک ادویات پہنچیں، ان تک کھانے پینے کی اشیاء پہنچیں، ان تک کمبل پہنچیں، ان تک ٹینٹ پہنچیں، ان تک تمام ضروریات کی چیزیں پہنچیں جو کہ بیرونی امداد سے وہاں پر آ رہی ہیں۔ کیونکہ ایک طرف فسطائیت جاری ہے اسرائیل کی، تو دوسری جانب یہ انسانیت اور جنگوں کے قانون کے خلاف ہے کہ وہ کوئی بھی امداد غزہ کے اندر داخل ہونے سے روکے۔ اس پر آواز اٹھانی پڑے گی، اور اگر ہم اب خاموش رہے تو غزہ صرف ایک لاشوں کا ڈھیر بن جائے گا، کیونکہ وہاں پر اگر تمام امداد روک دی جائے گی تو پھر وہاں پر زندگی کا نام و نشان نہیں رہے گا۔ اور پھر دور نہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت کیا صورتحال ہے پوری دنیا کے اندر۔ ایک جانب ایران ہے، اسرائیل ہے، ایک جانب امریکہ ہے، ایک جانب چائنا ہے، اور ایک جانب پاکستان اور انڈیا آ گئے ہیں۔ اب تو اگر اس طرح جنگیں شروع ہو جاتی ہیں تو پھر اس بات کو غلط نہیں کہہ سکتے کہ ورلڈ وار 3 کا آغاز ہونے جا رہا ہے، کیونکہ دنیا ڈیوائیڈ ہو گئی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں صدر ٹرمپ کے آنے کے بعد یوکرین اور رشیا کے معاملے کو لے کر دنیا ڈیوائیڈ ہو گئی۔ کچھ لوگ یوکرین کے ساتھ تھے اور صدر ٹرمپ نے رشیا کا ساتھ دینا شروع کیا۔ پھر پاکستان اور بھارت کو لے کر بھی
कुछ ममालिक डिवाइड हुए। इसराइल भारत को सपोर्ट कर रहा है जबकि बाकी दीगर ममालिक पाकिस्तान की सपोर्ट में बोल रहे हैं। इसी तरह ईरान और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को लेकर भी ममालिक डिवाइड हैं। रशिया और चाइना ईरान की सपोर्ट में होंगे और इस्लामी ममालिक कुछ जो ईरान के आसपास लगते हैं और ख़ास तौर पर गजा, फ़लस्तीन और यमन और दीगर ममालिक ये ईरान की सपोर्ट में होंगे, तो बाकी फिर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की सपोर्ट में हो सकते हैं। तो इस तरह वर्ल्ड वॉर से पहले इस तरह की ही बुनियादें बनती हैं कि दुनिया दो हिस्सों के अंदर डिवाइड हो जाती है। और इसी तरह अगर इस जंग को हल्की सी भी चिंगारी मिल गई तो ये ऐसी आग लगेगी जिसको फिर बुझाना मुश्किल हो जाएगा। ये ताज़ा तरीन सूरत हाल थी नाज़रीन मशरक़ वस्ता की। इसके हवाले से आपकी क्या राय है, आप कमेंट सेक्शन में आगाह कीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।